अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिन हजरात ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल भी लाजमी दबाया करें ताकि फ़ौरन पता चल सके कौन सा वजीफ़ा आ चुका है और फिर बाद में आप लोग आराम से देख सकें। जज़ाकल्लाहु खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, बहनों, भाइयों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग अल्लाह की रहमत और फजल से जहाँ भी होंगे, जिस हाल में होंगे, खैर आफियत से होंगे। आज आप तमाम लोगों की खिदमत में यकीन जाने एक ऐसा अमल लेकर हाजिर हुआ हूँ। यूं तो मैंने इस हवाले से काफ़ी वज़ाइफ बताए भी हैं, लेकिन ये मेरे हजरत का बताया हुआ एक इंतहाई मुख्तसर और मुजर्रब अमल है। वो फरमाते हैं कि जो भी अपने घरों में जो मसला मैं आपको आगे बताऊंगा, उस मसले के लिए घर में अगर 786 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेगा, इंशाअल्लाह उसको वो हैरत अंगेज़ फ़ायदा मिलेगा। इंशाअल्लाह वो सुनने के बाद, देखने के बाद और करने के बाद जब उसका फ़ायदा आप अपने घरों में देखेंगे, आपकी खुशी दुगनी हो जाएगी और आप लोग मुझे दिल से यकीनन दुआएं देंगे। और साथ साथ मैं इस अमल को एक नए अंदाज में पेश करने की कोशिश करूंगा, तो मुझे आप लोग ज़रूर बताइएगा कि ये नया अंदाज आप लोगों को पसंद आ रहा है या नहीं आ रहा। ठीक है? अच्छा, सबसे पहले आपने करना क्या है, पहले मैं आपको बता देता हूँ। ये अमल आपने दिन में किसी भी वक्त ये अमल दिन में किसी भी वक्त करना है। ठीक है? ये अमल आपने दिन में किसी भी वक्त करना है। इसमें वक्त की कोई पाबंदी नहीं है, मर्द करे, औरत करे, कोई भी कर सकता है इसको। ठीक है? लेकिन जो ये अमल करेगा फिर उसने मुकम्मल भी उसी ने ही करना है। ठीक है? और उसके बाद आपने 786 मरतबा ये आपने पूरी बिस्मिल्लाह पढ़नी है। ये मैं लिख देता हूँ ताकि आप लोग इसका स्क्रीनशॉट भी ले लें। ठीक है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये 786 मरतबा आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़नी है। बस इतना करना है। अब ये करने के बाद आपने करना क्या है, अब ये ज़रा आप वीडियो और फुटेज मुलाहिजा फरमाएं। अच्छा, अब आपने क्या करना है, जब आप 786 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लें तो आपने इस तरह की एक बोतल लेनी है। ठीक है? पहले उस पानी पे दम करना है। पानी पे दम करके इस बोतल के अंदर आपने डाल देना है। ये बोतल आप देख लें। ठीक है? ये शावर वाली बोतल है, इसके अंदर डाल के आपने रख लेना है। ठीक है? अच्छा, अब जब आपने इस तरह की बोतल ले ली, आपने पानी भर लिया, तो आपने ये दीवारों की आपको ये किनारे नज़र आ रहे हैं, इस तरह से आपने ये पानी छिड़कना है। ठीक है? ये एक कोना हो गया। अब इसी के साथ ये दूसरा कोना हो गया। ये इस तरह से आपने पानी छिड़कना है। ये घर के जितने भी आपके कोने होंगे, आपने वहां पर इस तरह से ये पानी छिड़कना है। ठीक है? अब नंबर 2 पर आपने क्या करना है, आपने जब 786 मरतबा बिस्मिल्लाह पढ़ ली, आपने बात करनी नहीं है इस दौरान किसी से। ठीक है? पानी आपने छिड़क दिया दम करके, उसके बाद आपकी जैसे चादरें हैं, बिस्तर है, तकिया है, घर में जितने भी बिस्तर हैं आगे, और उन तमाम बिस्तरों पे जो जो लोग सोते हैं, एक तो वो बिस्तर होंगे जिस पे लोग सोते नहीं हैं, ऐसे ही रखे हुए, उस पे नहीं, जिस पे लोग सो रहे हों रोजाना। ठीक है? तो उनकी चादरों पे, बिस्तर पे, तकिए पे आपने फूंक मारनी है। घर का कोई एक फर्द जिम्मेदारी पकड़ ले कि वो रोज ये अमल करेगा। मैं आपको बताता हूं आगे के कितने दिन अमल करना है। ठीक है? तो उस पर फूंक मारनी है आपने, पानी नहीं छिड़कना, पानी आपने दीवारों पे ही छिड़कना है। ठीक है? अब आगे चलते हैं क्या करना है आपने। अच्छा, उसके साथ अब आपने क्या करना है, ये देख लें, ये जितने भी मसाले हैं, ये मसाले के डब्बे हैं, जितने भी नमक हैं जो रोज़मर्रा खानों के अंदर इस्तेमाल होते हैं, ठीक है, उन सब पर आपने जब 786 मरतबा बिस्मिल्लाह पढ़ ली, सब पर आपने दम करना है। ठीक है? जो जो मसाले हैं उन सब पे आपने फूंक मारनी है। ये आपको समझ आ गया? अच्छा, अब उसके साथ ये बर्तन लेकर आ गया हूँ। मैंने आपको कहा था आज ज़रा बड़े अजीब तरीके से वीडियो बनाऊंगा। मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आज की वीडियो आपको ये प्रैक्टिकल तरीके से जो बता रहा हूँ कैसी लग रही है। अब मिसाल के तौर पर आपने आज का खाना इस बर्तन में बनाना है। ठीक है ना? आपने इस तरह की बोतल या जग ले लें, वो पानी से, जाहिर सी बात है सालन तो पानी में ही बनेगा। ठीक है? आपने ये बोतल, ये मैं पानी डाल रहा हूँ। ठीक है? ये मैंने पूरा पानी डाल दिए। अब मिसाल के तौर पर इस पानी से मैंने सालन बनाना है, तो इस पानी पे 786 मरतबा जो आपने पढ़ा है उस पे दम करना है इस पानी पे, और इसी पानी का सालन बनाना है ताकि सारे घर वाले इस सालन को खा सकें। ठीक है? ये आपने करना है। ये 3 चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। ये बिस्तर का तरीका बता दिया है, ये सालन का, और वो पीछे मसालों का आपको बताया है मैंने, और दीवारों पर पानी छिड़कने का बताया है। ये आपने काम करने हैं। अब उसी के साथ साथ आपने क्या करना है कि
کہ یہ جتنے بھی پانی کی بوتلیں ہیں جس سے تمام گھر والے پانی پیتے ہوں، آپ نے ان تمام بوتلوں پہ 786 مرتبہ یہ پانی پہ دم کرنا ہے اور تمام گھر والوں کو آپ نے پانی پلانا ہے۔ مثال کے طور پر آپ نے اس بوتل پہ دم کر دیا، اس بوتل پہ دم کرنے کے بعد اب تمام گھر والوں کو پانی پلا دیں ایک ایک گلاس، اس طرح سے آپ نے کرنا ہے۔ تو سارا طریقہ کار سمجھنے کے بعد یہ جو 786 مرتبہ والا جو عمل ہے یہ آپ نے کرنا ہے 41 دن مسلسل۔ کتنے دن؟ 41 دن مسلسل یہ عمل کرنا ہے۔ اب میں تو یہ ریکمینڈ کروں گا کہ یہ خواتین اگر کر لیں تو زیادہ بیسٹ ہے، مرد حضرات بھی کر سکتے ہیں کیونکہ مرد حضرات تھوڑی سستی بھی کر جاتے ہیں، مسلسل 41 دن ان سے ہو بھی نہیں پائے گا، جاب وغیرہ اور یہ پھر تھکان ہو جاتی ہے، آنا جانا ان کا باہر زیادہ ہوتا ہے۔ خواتین چونکہ گھروں میں ہوتی ہیں اور مسالے اور سالن وغیرہ یہ سب انہی کی ذمہ داری ہوتی ہے، انہی کی ڈومین میں آتا ہے، تو میں یہ چاہوں گا کہ خواتین اگر یہ ہمت کر کے کر لیں تو انشاءاللہ جو فائدہ بتا رہا ہوں وہ ضرور آپ کو زبردست طریقے سے فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ ہے اس کا فائدہ جو میں نے ابھی آپ کے سامنے لکھا ہے کہ گھر میں ایسی عالی شان برکت اور خوشحالی دیکھنے کو ملے گی کہ انسان جو بھی عمل یہ کرے گا وہ خود اتنا حیران ہو جائے گا کہ چند دنوں کے اندر یہ اتنی ساری نعمتیں، اتنی ساری برکتیں، یہ اتنی ساری خوشحالی یہ کیسے حاصل ہو رہی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو مجھ پہ توکل کر لے ایک بار تو میں اس کے لیے کافی ہو جاتا ہوں، وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور ایسی جگہ سے رزق دوں گا جہاں سے اس کا وہم و گمان بھی نہیں ہوتا۔ تو اس کا کیا مطلب ہے کہ جو اللہ پہ بھروسہ کر لے تو اللہ سے مدد مانگے تو اللہ تعالیٰ ایسی جگہ سے اس کو رزق دیں گے، تو انسان خود حیران ہو جاتا ہے کہ یار اتنی نعمتیں تو میرے پاس تھی نہیں، میں تو اتنی غربت میں تھا، غربت کی لکیر سے نیچے جا رہا تھا، طرح طرح کی تنگیاں، مالی پریشانیاں، رکاوٹیں، ہر طرح کی مصیبتیں اس کے قدموں میں آگے نہیں تھی۔ تو یہ سب اللہ تعالیٰ ایسے طریقے سے آپ کی ساری مشکلات دور کرے گا، یقین جانے آپ سب لوگ دم بخود رہ جائیں گے۔ میں یہ سب سے کہوں گا، سب سے گزارش کروں گا کہ جن کے حالات بہتر ہیں اور جن کے حالات بہتر نہیں ہیں وہ دونوں حضرات یہ عمل کریں، کیونکہ کئی لوگ مالدار ہوتے ہیں لیکن ان کے گھروں میں برکتیں نہیں ہوتی۔ تو انشاءاللہ یہ عمل کرنے سے گھر میں ایسی برکت نازل ہوگی اور خوشحالی اپنی آنکھوں سے ایسے دیکھیں گے انشاءاللہ، صبح میں انشاءاللہ آپ تمام لوگ دل سے خوش ہو جائیں گے۔ اور میں دوبارہ کہہ رہا ہوں، آپ لوگ یقین جانیں اس کا فائدہ اپنی آنکھوں سے دیکھنے کے بعد آپ لوگ مجھے دل سے ضرور دعائیں دیں گے۔ تو امید کرتا ہوں آج کا عمل آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ پسند آتا ہے تو آپ لوگ آج اس ویڈیو کو دل سے لائک کیے بغیر مت جائیے گا، اور اپنے دوست احباب رشتہ داروں کے ساتھ میں صرف ایک دفعہ کہتا ہوں، ایک دفعہ شیئر کر دیا کریں، چاہے واٹس ایپ پہ کریں، فیس بک پہ کریں یا ٹویٹر پہ کریں، جو سوشل پلیٹ فارم آپ یوز کرتے ہیں وہاں شیئر کر دیا کریں، یہ کسی کو بتا دیا کریں کہ یہ اس طرح کی ویڈیو ہے، یہ آپ دیکھ لیں۔ کسی کو آپ کے معلوم ہوگا، ظاہر سی بات ہے کوئی غریب ہے، کوئی آپ کا پڑوسی ہے، اس کے حالات اچھے نہیں ہیں، تو اس کو یہ عمل بتا دیں، کیا پتہ اس کے حالات آپ کے ذریعے سے صحیح ہو جائیں اور اللہ تعالیٰ آپ پر بھی نعمتوں کی بارش کر دے۔ تو یہ اس کا بڑا زبردست فائدہ ہوتا ہے شیئر کرنے کا، ثواب کا ثواب اور نیکی کی نیکی ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو دیجئے مجھے اجازت، تب تک اپنا اور اپنا کا ڈھیر سارا خیال رکھیں، پڑوسی کے حقوق کا خاص خیال رکھیں اور مجھے اپنی خاص دعا میں ضرور شامل رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔